बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार कौमी असम्बली मियां अहमद रजा खान मनिका और मियां फारूक अहमद खान मनिका के एजाज़ में जलसा मुनाकिद किया गया। अवाम की कसीर तादाद में शिरकत। सिकंदर चौक में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का पावर शो। बानी सिकंदर चौक बुजुर्ग सियासी और समाजी शख्सियत हाजी मियां नूर सिकंदर खान मांडल की सरबराही में मांडल बरादरान की जानिब से मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का NA 139 मियां अहमद रजा खान मनिका और सूबाई हल्का PP 193 मियां फारूक अहमद खान मनिका के एजाज़ जलसा मुनाकिद किया गया। सिकंदर चौक आमद पर अहले इलाका ने फूलों की पत्तियां निशावर करके इनका वालहाना और पुरतपाक इस्तकबाल किया। अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाकर हमें भारी अक्सरियत से कामयाब करवाएं ताकि हल्का की तामीर और तरक्की के साथ साथ हम बेहतर कानून साजी में अपना किरदार अदा कर सकें। सिर्फ मुस्लिम लीग नून ही वाहिद जमात है जो मुल्क को बहरानों से निकाल सकती है। इस मौके पर मोअज़्ज़िज़ीन इलाका मियां मोहम्मद अली मनिका, मियां सलीम काशिफ मांडल, राना अब्दुल खालिक, मियां उबैदुल्ला अलीम एडवोकेट, मियां नईम खान मांडल, जहीर अहमद ताड़र, मियां रियाज मांडल समेत अवाम का जमे गफीर मौजूद था। भावलनगर से खबर शामिल करते हैं। हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भून और DPO नसीबुल्लाह की क़यादत में ज़िले पुलिस, रेंजर्स और दीगर महकमों की जानिब से इलेक्शन 2024 के दौरान अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाने के लिए बहावलनगर शहर में फ्लैग मार्च किया गया। फ्लैग मार्च पुलिस लाइन्स बहावलनगर से शुरू होकर सतलुज पार्क चौक, रफीक शाह चौक से बल्दिया रोड, सिटी चौक, कॉमर्स कॉलेज चौक से डिग्री कॉलेज रोड और हुसैनाबाद चौक से गुजरता हुआ जेल रोड से मिंटनाबाद चौक और नर्सिंग स्कूल से होता हुआ रेलवे चौक और मुबारक गेट सर्कुलर रोड से गुजरता हुआ बहावली चौक से हारूनाबाद रोड और दोबारा वापस पुलिस लाइन बहावलनगर में इख्तिताम पजीर हुआ। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भून, DPO नसीबुल्लाह ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्शन 2024 के दौरान अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाने के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। इलेक्शन 2024 के दौरान हुकूमत की तरफ से ज़ाब्ता इखलाक की पाबंदी करवाई जाएगी। अमन को बरकरार रखने के लिए इंतजामिया और पुलिस पूरी तरह अलर्ट है और जिला की पुरअमन फिजा में किसी को भी रखना नहीं डालने देंगे। बाद डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भून और DPO नसीबुल्लाह दीगर महकमों के अफसरान ने तहसील मिंचनाबाद में भी फ्लैग मार्च किया। शामिल करते हैं चन्योट से। हमारे नुमाइंदा हाजी उमर दराज मसन की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन 2024 के हवाले से पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल। DPO ऑफिस कंट्रोल रूम कायम। जिला भर में 616 पोलिंग स्टेशन पर 3000 से जायद पुलिस एहलकार सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम देंगे। 63 हिसास पोलिंग स्टेशन पर पाक आर्मी, रेंजर्स और एलीट फोर्स की नफरी तैनात होगी। हिसास पोलिंग स्टेशन पर वॉक थ्रू गेट नस्ब CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग की जाएगी। SHOs अपने अपने इलाकों में गश्त करके अमन व अमान की हाल बरकरार रखेंगे। हवाई फायरिंग, हुल्लड़बाजी, आतिशबाजी की रोकथाम के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दी गई। ट्रैफिक को रवां दवा रखने के लिए मरबूत ट्रैफिक प्लान तश्कील देकर ट्रैफिक अमला तैनात किया गया है। इलेक्शन के हवाले से ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर बिला इम्तियाज कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तमाम ज़राए बरोए कार लाते हुए पुरअमन और शफाफ इंतखाबात के इनेकाद को हर सूर यकीनी बनाया जाएगा। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। थाना सिटी लियाकतपुर पुलिस ने चर्च बरामद होने पर मंशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया। मुकदमा दर्ज। आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद की इस रिपोर्ट में। DSP लियाकतपुर मलिक मोहम्मद असलम साबिर की निगरानी में SHO थाना सिटी लियाकतपुर हाफिज शफीकुर रहमान और टीम की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। गुज़िश्ता रोज ASI मुमताज़ अहमद ने दीगर पुलिस पार्टी के हमरा दौरान गश्त और पड़ताल जराइम मुखबर से इतला पाकर खुर्शीद टाउन से मंशियात फरोश आमिर मुगल को 500 ग्राम चर्च बरामद होने पर रंगे हाथों हस्बे ज़ाब्ता गिरफ्तार करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। शामिल करते हैं मामू कांजन से। हमारे तहसील रिपोर्टर शाहिद इकबाल खिची के मुताबिक सीनियर सहाफ़ी अब्दुल खालिक जलानी का खुसूसी तजज़िया मुलासा फरमाइए, जिसमें तहसील तांदियावाला के हल्का NA 97 PP 102 और PP 103 में पहले नंबर पर आने वाले उम्मीदवारों का नाम बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके सामने तहसील तांदियावाला के हवाला से अपना एक तज्ज़िया पेश करने जा रहा हूँ। इस वक्त कौमी असम्बली में बहुत से उम्मीदवार खड़े हैं, मगर उनमें काबिल ज़िक्र जो हैं वो IPP के उम्मीदवार हैं, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं और मुस्लिम लीग नून के। इस तरह जमात इस्लामी और
تحریک لبیک یہ قابل ذکر ہے، ان کے علاوہ آزاد امیدوار بھی ہیں، لیکن اصل مقابلہ جو N97 میں ہے وہ کنجوانی سے تعلق رکھنے والے 3 بڑے کھلاڑی، 3 بڑے حریف، 3 بڑے امیدوار، ان تینوں کا تعلق کنجوانی سے ہے۔ ان میں ہمایوں اختر خان صاحب ہیں جو IPP کے نامزد امیدوار ہیں، کنجوانی سے ہی تحریک انصاف کے نامزد امیدوار سعد اللہ خان بلوچ ہیں، اور اسی گھر سے پاکستان مسلم لیگ نون کے میاں علی گور خان امیدوار ہیں۔ ہمارے سروے کے مطابق تمام کینڈیڈیٹس نے بھرپور اپنی انتخابی مہم چلائی اور اپنے جو ووٹر سپورٹرز ہیں ان کو خوب چارج کیا، موٹیویٹ کیا، لیکن اس وقت میں جو مقابلہ دیکھ رہا ہوں وہ ہمایوں اختر خان اور سعد اللہ خان میں دیکھ رہا ہوں۔ اب سعد اللہ خان کے حوالے سے بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ذوالفقار بھٹو صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں اس نے ٹکٹ کے حوالے سے بتایا، اس کی وجہ سے بھی PTI کے ووٹرز کا ایک ذہن بدلا ہے اور اس کا فائدہ ہمایوں اختر خان کو ہوا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکٹیبلز کو ٹکٹ دینے سے تبدیلی نہیں آئے گی کیونکہ یہ آزمائے ہوئے لوگ ہیں، اور ہمایوں اختر خان ایک نیا چہرہ ہیں، گو کہ وہ 35 سال سے ادھر آباد ہیں، ان کی شوگر مل نے ہزاروں لوگوں کو نوکریاں دی ہیں، مگر تاندلے والا مامو کانجن کی عوام پہ وہ پہلی دفعہ یہاں N97 سے الیکشن لڑ رہے ہیں جس میں مامو کانجن بھی آتا ہے۔ تو میرے خیال میں اور میرے تجزیے کے مطابق پہلے نمبر پہ ہمایوں خان آئیں گے اس الیکشن میں، نمبر 1 ہوں گے، اور نمبر 2 پہ PTI کے امیدوار سعد اللہ خان بلوچ ہوں گے، اور 3 پہ علی گور بلوچ میں دیکھ رہا ہوں ان کو۔ اسی طرح جو PP 102 ہے، PP 102 میں جو سردار سکندر جتوئی ہیں IPP کے امیدوار، وہ بہت مارجن سے یہ میلہ لوٹ لیں گے، سیاسی میلہ لوٹ لیں گے PP 102 کا، اور وہ ممبرز بائی اسمبلی بنتے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں۔ اور PP 103 کی جو صورتحال ہے یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے، یہاں پہ بہت سے کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں اور محنت بھی کر رہے ہیں، ان میں قابل ذکر جو ہیں وہ تو مسلم لیگ نون کے چودھری صفدر شاکر صاحب، PTI کے چودھری نور شاہد، اور جو ہیں اپنا تیسرے نمبر پہ جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہیں آزاد امیدوار پیر عبدالرسول صاحب۔ یہ ان کے درمیان میں مقابلہ دیکھ رہا ہوں، اور ان میں مجھے جو پہلے نمبر پہ ہیں وہ مسلم لیگ نون کے چودھری صفدر شاکر صاحب نظر آ رہے ہیں۔ چودھری صفدر شاکر صاحب کو نون کی وجہ سے، اس کی کارکردگی کی وجہ سے لوگ تھوڑے ان سے نالاں ہیں، مگر چودھری صفدر شاکر صاحب کی جو ذاتی کاوشیں ہیں یا ان کے جو کام ہیں ترقیاتی حوالے سے وہ قابل ذکر ہیں۔ تو مجھے پہلے نمبر پہ چودھری صفدر شاکر اور دوسرے نمبر پہ جو وہ PTI کے امیدوار نور شاہد نظر آ رہے ہیں، اور تیسرے نمبر پہ جو ہیں وہ پیر عبدالرسول صاحب۔ پیر عبدالرسول صاحب نے ایک بڑی سیاسی غلطی کی ہے کہ ہمایوں اختر خان کے ساتھ ان کو ایک موقع ملا تھا پینل بنانے کا، وہ بہت بڑی سیاسی غلطی کر گئے ہیں۔ اگر وہ پینل بنا لیتے تو یہ پینل بالکل کلیئر کٹ یہ انہوں نے الیکشن لے جانا تھا۔ تو اس مطلب صورتحال یہ ہے کہ اس حلقہ میں 3 امیدواروں کا مقابلہ ہے، چودھری صفدر شاکر، چودھری نور شاہد اور پیر عبدالرسول شاہ صاحب۔ ان تینوں میں جو ہیں بالترتیب جس طرح میں نے ترتیب دی ہے یہی رزلٹ آئے گا۔ تو انشاءاللہ آج آخری دن ہے سوچ بچار کا، میں عوام کو یہی اپیل کرتا ہوں کہ وہ
सोच विचार के बाद इस दफ़ा आजमाए हुओं को बार बार वोट देने की गलती ना करें। हुमायूं अख्तर ख़ान को वोट दें, वो असल तब्दीली है। हुमायूं अख्तर ख़ान ने अपने अमल से, अपने किरदार से साबित किया है और वो कौमी सतह के लीडर हैं। अगर हुमायूं अख्तर ख़ान बनते हैं MNA तो आगे उनके वज़ीर बनने के बहुत कभी चांसेस हैं, क्योंकि ये एक इत्तेहादी हुकूमत बनने जा रही है। इसमें IPP के हुमायूं अख्तर ख़ान जो है वो बिल्कुल वफाकी वज़ीर बनेंगे। अगर वो वफाकी वज़ीर बनते हैं तो फ़ायदा NA-97 की आवाम को होगा। जिस तरह शुगर मिल ने हज़ारों लोगों को रोज़गार दिया, इस तरह वो एक गत्ते की बहुत बड़ी मिल लगा रहे हैं जिसमें हज़ारों नौकरियां लोगों को मिलेंगी। वो मिल स्टार्ट हो चुकी है। तो मैं आवाम को ये अपील करना चाहता हूँ कि आप जो ये चेहरे हैं हुमायूं अख्तर ख़ान, आप इनको इस दफ़ा आजमाएं। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। डहरकी से हमारी नुमाइंदा अली रज़ा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक आम इंतखाबात आखिरी मराहिल में दाखिल, इलेक्शन सामान की तरसील का अमल शुरू। आम इंतखाबात के लिए पोलिंग सामान की मुंतकली का काम शुरू। 2 कौमी और 4 सूबाई असम्बली में आम इंतखाबात के पोलिंग के लिए बॉक्सेस समेत तमाम सामान की तरसील शुरू कर दी। डिग्री कॉलेज मीरपुर माथैलो से इंतखाबी सामान पोलिंग अमले के हवाले। बसों समेत दीगर गाड़ियों में सामान रवाना। पोलिंग सामान की मुंतकली के दौरान सिक्योरिटी के इंतजाम सख्त। आम इंतखाबात के हवाले से जिला घोटकी की कौमी और सूबाई असम्बली की पोलिंग स्टेशनों पर SSP घोटकी मोहम्मद अनवर खेतरान की जानिब से सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे अली रज़ा सोमरू से। जी अली रज़ा सोमरू, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, देखें SSP घोटकी मोहम्मद अनवर खेतरान की जानिब से 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से सिक्योरिटी प्लान तरतीब दे दिया गया है और ज़िला घोटकी के कौमी और सूबाई असम्बली के टोटल 728 पोलिंग स्टेशन में 260 हसास, जबकि 207 को इंतहाई हसास और 261 को नॉर्मल करार दिया गया है। और इन पोलिंग स्टेशनों पर 5150 पुलिस अफसरान और एहलकारान सिक्योरिटी के फ़राइज़ सरे अंजाम देंगे, जबकि पाक आर्मी की जानिब से 500 और सिंध रेंजर्स की जानिब से 300 अफसरान और एहलकारान अपने फ़राइज़ को सरे अंजाम देंगे। और पुलिस की 160 मोबाइलें और 117 मोटरसाइकिलें जो ईगल गश्त पर मामूर होंगी और ख़वातीन की पोलिंग स्टेशन पर लेडीज़ पुलिस को तैनात किया जाएगा और हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए सरकार पुलिस एहलकारान भी मौजूद होंगे और बम डिस्पोजल की टीमें भी हंगामी सूरत हाल पर काबू पाने के लिए हेडक्वार्टर पर मौजूद होंगी। मज़ीद में आपको यहाँ पर ये बताता चलूँ कि कांटे एजेंसी प्लान के मुताबिक पोलिंग स्टेशनों पर पुलिस की भारी नफरी तैनात होगी और हर पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरे के जरिए कड़ी नज़र रखी जाएगी और SSP घोटकी की हिदायत के मुताबिक मुतल्लिका पुलिस अफसरान पोलिंग स्टेशनों पर गश्त करेंगे और रिपोर्ट करेंगे और किसी भी इमरजेंसी की सूरत में या किसी मखसूस शख्स की नकल व हरकत पर रिपोर्ट करेंगे। जी लाहौर NA 119 उम्मीदवार कौमी असम्बली मरियम नवाज शरीफ और PP 150 उम्मीदवार सूबाई असम्बली ख्वाजा इमरान नज़ीर की इलेक्शन कैंपेन का सिलसिला जारी। बागबानपुरा बाजार के सरपरस्त आला मियाँ इखलाक अहमद गुड्डू, मरहूम के साहबजादे मियाँ मिराज इलाही शेरू, चेयरमैन ट्रेड कंट्रोल बोर्ड मियाँ दावर मिराज ने भी PMLN की हमायत का ऐलान कर दिया। मेन GT रोड पर पुरवकार जलसे का एहतमाम किया गया। जलसे में बागबानपुरा बाजार की ताजर बरादरी और कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मज़ीद देखते हैं अपने नुमाइंदा मोहम्मद अजहर मुश्ताक की इस रिपोर्ट में। जी अंजुमन ताजरान भगवानपुरा बाजार की जानिब से पुरवकार जलसे का एहतमाम किया गया। जलसे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 150 ख्वाजा इमरान नज़ीर की खुसूसी शिरकत। जलसा भगवानपुरा बाजार के सरपरस्त आला मियाँ इखलाक अहमद गुड्डू, मरहूम के साहबजादे मियाँ मिराज इलाही शेरू, चेयरमैन ट्रेड कंट्रोल बोर्ड मियाँ दावर मिराज, सदर शेख अब्दुल वहीद तारा की सरपरस्ती में मुनक्किद हुआ। जलसे में फैसल संगाड़ा, चौधरी जवेद अहमद, शेख सोहेल, शेख इब्रार, कारकुनान और ताजर बरादरी की बड़ी तादाद ने अपनी शिरकत को यकीनी बनाया। जलसे का आगाज तिलावत कुरान पाक और नाते रसूल मकबूस सल्लम से किया गया। जलसे में खुसूसी खिताब उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 150 ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था, आज के जलसे में अंजुमन ताजरान भगवानपुरा बाजार की क़यादत का भरपूर हमायत के ऐलान पर दिल की तय गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाने पर यकीन दहानी करवा दी है। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जैसी जमात कोई नहीं है। आप अपने बच्चों के बेहतर और शानदार मुस्तकबिल के लिए एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ
मोहम्मद नवाज शरीफ को मुंतखब करें और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जैसी उम्मीदवार को वोट देकर कामयाब बनाएं ताकि हम आपके इलाके के मसाइल को हल करवा सकें। और मुख्तलिफ शहरों में होने वाले कामयाब जलसों में अवामी समुंदर ने इंतखाबात से पहले ही अपना फैसला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के हक में सुना दिया है। ये पैगाम दिया है कौम नए पाकिस्तान के ख्वाब देख देख कर थक चुकी है। पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए दुनिया के साथ बेहतर और बराबरी की सतह पर ताल्लुकात इस्तवार करना वक्त की अहम ज़रूरत बन चुकी है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अजहर मुश्ताक, ऑन न्यूज़, लाहौर। सांगड़ से अब्दुल कदीर की रिपोर्ट के मुताबिक एसएसपी सांगड़ कैप्टन सदाम हुसैन जनरल इलेक्शन 2024 के हवाले से जिला भर में फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। इस सिलसिले में जिला भर के अहम शाहराहों पर शरपसंद अनासर पर कड़ी नजर रखने के लिए एसएसपी सांगड़ की रिजर्व फोर्स में शामिल QRF के जवानों ने स्नैप चेकिंग और नाकाबंदी का आगाज किया हुआ है। जिला भर की अहम शाहराहों और एंट्री एग्जिट पॉइंट्स पर नाके लगाकर भरपूर चेकिंग की जा रही है ताकि शरपसंद अनासर पर कड़ी नजर रखी जा सके। एसएसपी सांगड़ के मुताबिक जिला भर में 7000 से जायद पुलिस अफसरान और जवान सिक्योरिटी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। दौरान इलेक्शन अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए भरपूर इकदाम किए गए हैं और तमाम मुमकिन वसाइल को बरूए कार लाया जा रहा है। अमन व अमान में खलल डालने वाले और शरपसंद अनासर से आनियातों से निपटा जाएगा। अवाम ज्यादा से ज्यादा तादाद में निकल कर अपना हक राय दही इस्तेमाल करें, इन्हें भरपूर सिक्योरिटी फराहम की जाए। खबर शामिल करते हैं सांगड़ से। हमारे नुमाइंदा जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक सरदार चौधरी कलीमुल्लाह ने दीह 22 जमराव में पीपल्स पार्टी के पुराने वर्कर नाराज थे, इनके साथ मुलाकात की। साईं अकबर महर, मोहम्मद रहीम महर, शौकत महर, उस्मान राजपूत, नसीर अहमद महर, हैदर अली अराई, शहजाद अराई, अदनान अराई, चौधरी बशीर जट को चौधरी कलीमुल्लाह ने एतमाद में लिया और हैदर अराई साईं अकबर महर ने चौधरी को मिलकर खुशी का इजहार किया, साथ रहने की यकीन दहानी कराई। और इस मौके पर चौधरी आसिम जट, नदीम जट और जावेद इकबाल राजपूत मौजूद थे। आखिर में चौधरी ने सब दोस्तों का शुक्रिया अदा किया और कहा कि हर दुख सुख मुश्किल घड़ी में आपके साथ हैं। मुल्क भर की तरह कबायली जिला और अक्सई में भी हल्का NA 36 और PK 94 पर आम इंतखाबात के लिए तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। अमले को मुकर्रर करदा पोलिंग स्टेशनों पर तैनात करने के लिए और अक्सई हेडक्वार्टर में जिले इंतजामिया और इलेक्शन कमिश्नर की निगरानी में इंतखाबी सामान की तरसील जारी है। हल्का NA 36 और अक्सई में कुल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 5,56,060 है, जिनमें मर्द वोटर की तादाद 3,08,316 जबकि खवातीन वोटर्स की तादाद 2,47,744 है। NA 36 में कुल पोलिंग स्टेशनों की तादाद 386 है, जिनमें 179 पोलिंग स्टेशन कबायली जिला और अक्सई में कायम किए गए हैं। कबायली जिला और अक्सई में आम इंतखाबात के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। जिला और अक्सई में 2600 पुलिस एहलकार और समेत और अक्सई स्काउट और फ्रंटियर कोर के दस्ते सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। जो हमारे मोस्ट सेंसिटिव है उस पर तकरीबन हमारे 12 लोग यानी 13 लोग मोस्ट सेंसिटिव पे हैं। जो हमारे सेंसिटिव हैं उस पे तकरीबन 10 के करीब लोग हमने वो किए हैं, डिप्लॉयड किए हैं। तो काफ़ी तकरीबन हमारी जो सफिशेंट नफरी है 1400, क्योंकि हमारे 2 कैटेगरी हैं, एक मोस्ट सेंसिटिव है और एक सेंसिटिव है। तो नॉर्मल हमारे पास है नहीं, तो चूँकि ये डिस्ट्रिक्ट जो है वार एंड टेरर में बड़ा मुतासर हुआ है और यहाँ पर किसी वक्त भी मतलब हालात वो कर सकते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो है फ़िलहाल बिल्कुल पूरा मन चल रहे हैं और कोई ऐसी इस किस्म की हमें वो नहीं है, खदशात नहीं है। तो अब हमने सफिशेंट तकरीबन 1400 की नफरी जो है पूरी पोलिंग स्टेशन पे लगी हुई है। थैंक यू। कराची दे पर चुमरा पोलिंग स्टेशन दी और दे पर कुम इंतजामात कड़ी शवी दी पोलिंग स्टेशन खो रोदा सी विच आगा द PK और द NA कंबाइंड भी नो मतलब 179 चुकुम दी आगा द NA द पारा हम दी और 179 चुकुम दी आगा द PK द पारा हम दी। बाकी तासो तसिंगा माउए चे दे के मुंगा मखे क्लस्टर्स जुड़ करियो द नोहा और द लस पोलिंग स्टेशनों नो पागे बांधे द क्लस्टर इंचार्ज चेकुम हो और द मुतालिका चेकुम महकमा दा दागे बशरान पदे यो पोलिंग स्टेशन गर्जे दली दी अल तजकुम मिसिंग फैसिलिटीज़ दागे कतली दी और बिया पे मुंग हदायत वर्कड़ी दी बिया मुंग चेकिंग करे दे द मिसिंग फैसिलिटीज़ मसलन बिजली और ब दा पूरा दी अरदी तासो सब कते शे दागे फुटेज बागस्ते शे चे हर यो पोलिंग स्टेशन ला मुंगा एहतियातन चेकुम दे यो बैटरी वर्कआउट 50 या 60
هغه والا چې کوم دی واټ والا او ورسره د درې لایټونه ورکو فلیش لایټس کې خو ځکه چې دا کاونټینګ پروسس چې کومي کا بجلی کې څه فالټ هم راځي نو چې هغه په دې متاثر نشي. مورکھنا سے مہر مرتضیٰ پڈیار کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ننکانہ سعید عزیز کی ہدایت پر ضلعی پولیس جنرل الیکشن 2024 کو پرامن کامیاب بنانے میں مصروف عمل. ضلع بھر میں جنرل الیکشن کے سلسلہ میں پولیس افسران اور جوانوں کو پولنگ ڈے کے حوالے سے فل ڈریس ریہرسل کروائی گئی. تفصیلات کے مطابق ڈی ایس پی سرکل ننکانہ افتخار رسول باجوہ نے ننکانہ پولیس لائن میں بریفنگ دی. سٹی شاہ کوٹ میں ڈی ایس پی سرکل سانکلا محمد اعظم نے جوانوں کو بریفنگ دی. سٹی سانکلا ہل میں ڈی ایس پی عمر نے بریفنگ دی، جبکہ ایس پی انویسٹیگیشن غلام مصطفیٰ گیلانی اور ڈی ایس پی لیگل محمد نعیم نے تھانہ مانگٹا والا میں پولیس افسران اور جوانوں کو بریف کیا. جبکہ ڈی ایس پی سرکل بڑا گھر سلیم حیدر شاہ نے تھانہ بڑا گھر میں پولیس افسران اور جوانوں کو بریفنگ دی. ضلع بھر میں بریفنگ کے دوران تمام پولیس افسران اور ملازمان جنہوں کے جنرل الیکشن پر ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دینے ہیں ان کو فل ڈریس ریہرسل کروائی. دوران ریہرسل تمام پولیس افسران اور ملازمان کو الیکشن کے متعلق تحریری ہدایت نامے تقسیم کیے گئے. فل ڈریس ریہرسل میں کلیریکل سٹاف، ضلع انتظامیہ ملازمین جنہوں نے بطور اسپیشل پولیس ڈیوٹیاں سر انجام دینی ہیں نے بھی شرکت کی. ریہرسل کے دوران تمام پولیس افسران نے پولنگ ڈے کے موقع پر ضابطۂ اخلاق، ووٹر کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے، پریزائڈنگ آفیسر کے ساتھ ڈیوٹی کا طریقہ، الیکشن کمیشن عملے سے تعاون، سیکیورٹی ڈیوٹی کی حساسیت کی نوعیت، الیکشن کا ضابطہ کار اور دیگر اہم امور کے متعلق آگاہ کیا گیا. تمام پولیس افسران اور ملازمان کو ڈیوٹی پوائنٹس پر بھیجا گیا جہاں انہوں نے الیکشن ڈے پر ڈیوٹی کرنی اور پھر وہاں جا کر سرکل افسران، ان کے متعلقہ ایس ایچ اوز اور سیکٹر انچارجز نے ان کو بریف کیا. ڈی پی او سعید عزیز کا کہنا ہے کہ فل ڈریس ریہرسل کا مقصد الیکشن ڈے کو پرامن کامیاب بنانا ہے اور پولنگ کے عمل کے دوران لا اینڈ آرڈر کو برقرار رکھنا ہے. ضلعی پولیس کو الیکشن کے حوالے سے مکمل طور پر بریف کیا جا چکا ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ ننکانہ پولیس غیر جانبدار ہو کر جنرل الیکشن کو کامیاب بنائے گی. خبر شامل کرتے ہیں بھکر سے ملک محمد رضوان اولک کے بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او بھکر کا گورنمنٹ ڈگری کالج دریا خان کا وزٹ، الیکشن کے سامان کی ترسیل اور تقسیم کا معائنہ، سیکیورٹی چیکنگ. ڈی پی او بھکر محمد نوید کے گورنمنٹ ڈگری کالج دریا خان کا وزٹ کیا. دوران وزٹ وہاں پر جنرل الیکشن کے سامان کی تقسیم اور ترسیل کا تفصیلی معائنہ کیا اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. ڈی پی او بھکر نے وہاں پر موجود افسران کو سیکیورٹی کو فل پروف بنانے کے لیے مناسبت ہدایت دی. جنرل کا الیکشن کے پرامن انعقاد کے لیے بھکر پولیس کی جانب سے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. شامل کرتے ہیں جام شروع سے کمشنر حیدرآباد سید خالد حیدر شاہ کا ٹی ٹی سی کوٹری کالج کا دورہ. کمشنر حیدرآباد کے ہمراہ ڈی سی جام شروع، ڈی آر او علی ذوالفقار میمن، دیگر افسران موجود. کمشنر حیدرآباد نے الیکشن پولنگ کے سامان کی ترسیل کے انتظامات کا جائزہ لیا. ضلع جام شروع کے تمام پولنگ اسٹیشن پر سامان کی ترسیل شام تک مکمل کر دی جائے گی. پولنگ کے دوران سیکیورٹی کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. ہم نے کوئک رسپانس فورم سٹینڈ بائی رکھی ہوئی ہے. خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے. تحریک انصاف آزاد کشمیر کے مرکزی صدر سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی نے کہا ہے کہ آج 8 فروری کا دن پاکستان میں الیکشن نہیں ہے بلکہ یہ حق اور سچ کی لڑائی ہے. آج پاکستان میں آباد لاکھوں کشمیری اپنے محبوب لیڈر عمران خان قیدی نمبر 804 کے وفادار امیدواروں کو ووٹ دے کر جیل سے باہر لائیں گے. تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی پاکستان میں سیاست کے نام پر انتقام لیا گیا تو ملک کو نقصان پہنچا. تحریک انصاف سے بے وفائی کرنے والے بھی آج قصہ ماضی بن جائیں گے. اتنے مشکل حالات میں ہم الیکشن لڑ رہے ہیں مگر شکر ہے اس پاک پروردگار کا جس نے ہمیں عزتوں سے نوازا ہے. تمام ووٹرز باہر نکلیں اور تحریک انصاف کے نامزد کردہ امیدواروں کو ووٹ دے کر کامیاب بنائیں. صدر تحریک انصاف آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی نے اپنے خصوصی بیان میں کہا ہے کہ پی ٹی آئی ملک کی مقبول ترین جماعت ہے. جعلی کیسز بنائے گئے، کارکنان کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا. بدقسمتی سے نگران حکومت اور الیکشن کمیشن شفافیت کو یقینی بنانے میں اب تک ناکام رہا. انہوں نے کہا کہ آج عمران خان ہمارے آنے والی نسلوں کی خوشحالی کے لیے جیل کاٹ رہا ہے. پوری قوم نکلے اور عمران خان کو اپنے ووٹ کی طاقت سے جیل سے باہر نکالے. سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا ہے کہ عمران خان سفیر کشمیر ہیں. انہوں نے بطور وزیر اعظم پاکستان کشمیریوں کا مقدمہ جاندار انداز میں لڑا.
آج پاکستان میں مقیم کشمیری نکلیں اور عمران خان کے امیدواروں کو کامیاب بنا کر جاندار قیادت کا انتخاب کریں جو کشمیر کی آزادی کے لیے جاندار آواز بلند کر سکے۔ صدر تحریک انصاف آزاد کشمیر نے کہا ہے کہ نہ صرف ووٹ کاسٹ کرنا ہے بلکہ ووٹ کی حفاظت بھی یقینی بنانی ہے۔ کارکنان پرامن رہیں اور ووٹرز کو گھر سے نکالیں اور اپنے اسٹیشنز پر ووٹ کی حفاظت کریں تاکہ ووٹ پر ڈاکہ نہ پڑ سکے۔ انہوں نے کہا کہ درست قیادت ہی ملک کو بحران سے نکال سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن اور نگران حکومت الیکشن کی شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے الیکشن ڈے پر ہی اپنا کردار ادا کر دیں ورنہ یہ الیکشن ملک کی تاریخ کی بدترین متنازع الیکشن ہوں گے۔ حلقہ پی پی 64 گجرانوالہ سے آزاد امیدوار چودھری علیم اختر بھولی گجر کے اعزاز میں کوٹلی رستم میں ایک شاندار جلسے کا انعقاد کیا گیا جہاں ان کا پھولوں کی پتیوں اور ہار پہنا کر والہانہ استقبال کیا گیا، جس میں وزیر آباد حلقہ پی پی 35 سے آزاد امیدوار رانا راشد لطیف خان نے خصوصی شرکت کی۔ ان کے ساتھ رانا شبیر، رانا سرور، رانا پھول محمد خان، رانا جاوید اقبال، صوبیدار چودھری منظر حیات گوری، ملک وقاص، سینئر صحافی اور کالم نگار رانا فاروق طاہر اور نوجوان صحافی عامر اعجاز بٹ نے گھکڑ سے شرکت کی۔ عوام اللہ سے خطاب کرتے ہوئے علیم اختر بھولی گجر کا کہنا تھا کہ 8 فروری کو مور کے نشان پر مہر لگا کر مجھے کامیاب کروائیں، میں انشاءاللہ کامیاب ہو کر اہلیان علاقہ کی سب محرومیاں دور کر دوں گا، جس پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اہل علاقہ نے بھرپور حمایت کا اعلان کیا۔ اس موقع پر رانا راشد لطیف خان کے صاحبزادے رانا ذیشان راشد خان نے چودھری علیم اختر بھولی گجر کو ایک خوبصورت سونیئر کا نذرانہ پیش کیا جسے علیم اختر اور حاضرین محفل نے خوب سراہا اور زمین کا شاندار پروگرام کروانے پر شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں وزیر آباد سے۔ انصاف لائرز فورم وزیر آباد کے صدر وقاص افضل چٹھا نے کہا ہے کہ شکست خورد عناصر گھٹیا پن کے آخری درجے پر اتر آئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف عوام کے دلوں پر راج کرتی ہے۔ 8 فروری کا دن ووٹ کی طاقت منوانے کا دن ہے۔ پی ٹی آئی کے ووٹرز الحمدللہ سمجھدار باشعور ہیں۔ جعلساز عناصر خود کو پی ٹی آئی سے منسوب کر کے پی ٹی آئی کا ووٹ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں مگر انہیں یہاں بھی کامیابی نہیں ہوگی۔ بہرحال میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وقاص افضل چٹھا، احمد فراز خان لودھی، مبصر حسین چیمہ، وقاص احمد قدر، ایاز احمد، عدیل سیف چٹھا، عثمان حسن چیمہ، غلام شبیر چیمہ، میاں رمضان اور دیگر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ این اے 66 اور پی پی 36 سے پی ٹی آئی کے امیدوار محمد احمد چٹھا اور پی پی 35 سے چودھری محمد یوسف امیدوار ہیں۔ چودھری محمد یوسف کو غیر قانونی حراست میں لینے کے بعد گزشتہ 3-4 روز سے ان کی الیکشن سے دستبرداری کی جعلی اعلانات چلائے جا رہے ہیں، جبکہ ان میں ناکامی کے بعد شبیر اکرم چیمہ نامی شخص کو میدان میں اتارا گیا ہے جو خود کو پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہولڈر ظاہر کر کے ووٹرز کو گمراہ کرنے کی کوشش میں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی قیادت جنرل سیکرٹری سینٹرل پنجاب کی طرف سے شبیر اکرم چیمہ کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، ان کی رکنیت منسوخ کر دی جائے گی، جبکہ پی ٹی آئی کے ساکھ کو نقصان پہنچانے، خود کو پی ٹی آئی کا امیدوار پی پی 35 ظاہر کرنے جیسی جعلسازی پر اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وقاص افضل چٹھا اور دیگر نے کہا ہے کہ محب وطن پاکستانی 8 فروری کو پی ٹی آئی کے مستند امیدواروں کو ووٹ دیں گے۔ انشاءاللہ پی پی 35 سے اسٹیپلر کے نشان سے پی ٹی آئی کے امیدوار چودھری محمد یوسف بھاری اکثر سے کامیاب ہوں گے، جبکہ پی پی 36 سے گھڑیال اور این اے 66 سے پیالہ کے نشان پر محمد احمد چٹھا کو تاریخی کامیابی ملے گی۔ میں وقاص افضل ایڈوکیٹ، صدر انصاف لائر فورم وزیر آباد اور ہمراہ میری ساری آئی ایل ایف کی ٹیم ہے۔ اس کے علاوہ میں سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف ضلع گوجرانوالہ بھی ہوں۔ مجھے آج ہی سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف سینٹرل پنجاب حماد اظہر صاحب نے ایک شو کاز نوٹس بھجوایا ہے جو کہ ہمارے پی پی 35 حلقہ کے الیکشن کے حوالے سے ہے۔ پارٹی کی طرف سے ہمارے یہاں پہ جو نامزد امیدوار ہیں ان کا نام ہے چودھری محمد یوسف اور ان کا نشان ہے اسٹیپلر۔ کچھ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ کچھ الیکشن کمیشن یا آر او کی طرف سے ایک تماشا لگایا گیا تو اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک شبیر اکرم چیمہ صاحب ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ خود ساختہ طور پہ ڈکلیئر کر دیا ہے، جو کہ بالکل غلط ہے اور پارٹی اسے اون نہیں کرتی، نہ ہی وہ پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں، اور یہ شوکاز نوٹس جو ہے ان کے نام پہ سینٹرل پنجاب کی طرف سے بھجوایا گیا ہے۔
हदायत की गई है कि उनको ये रिसीव करवाया जाए। हम उनको रिसीव करवाने के लिए जब उनकी रहायशगाह पे पहुँचे तो वो हमें नहीं मिले। मैंने उनके मोबाइल नंबर पे इसको व्हाट्सएप कर दिया है सॉरी, और उनके गेट पे इसको चस्पा भी कर दिया है। इसमें पार्टी ने उनको कहा है कि आप अपने आप को PP 35 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार जाहिर ना करें, क्योंकि यहाँ पे हमारे उम्मीदवार का नाम चौधरी मोहम्मद यूसुफ, इंतहाबी निशान स्टेपलर है, वही हमारे उम्मीदवार हैं। और अंदर 2 यौम इसकी वजाहत करें कि उन्होंने खुद से ऐसा क्यों किया है। अगर वो वजाहत नहीं करते या रब्ता नहीं करते तो 2 दिन के बाद उनकी पार्टी रुकनीत मनसूख कर दी जाएगी। टीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो शफाफियत, मेरिट और मुनसफाना खेल को यकीनी बनाने के लिए सरकारी मुलाजमीन को कर्जे देने के मौजूदा निज़ाम का जायजा लें। सदर ने 2 अलग अलग फहरिस्तों के तौर पर मयार पर अमल न करने पर तशवीश का इजहार किया था, जिन्हें बाकायदा फहरिस्त कहा जाता है, और कर्जे देने के लिए आउट ऑफ टर्न लिस्ट तरजीह को बरकरार रखा जा रहा है। मिस्टर अलवीक ने मुशाहिदा किया कि ऐसा लगता है कि इस बात का कोई मयार नहीं है आसिम को बाकायदा फहरिस्त से आउट ऑफ टर्न तरजीही की फहरिस्त में कब, क्यों और कैसे मुंतकिल किया जाए। सदर ने AGP को भेजे गए खत में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की निगरान हुकूमत ने अब तक बैंकों से तकरीबन 4 खरब रुपए के कर्जे लेने का रिकॉर्ड बनाया है। मईशत जो पहले ही कर्जों के भारी बोझ तले पिसी हुई है, 30 जून 2023 और 2024 के आखिर में कर्जे लेने में गैर मामूली इजाफा देख सकती है, क्योंकि ये रकम पहले ही पूरे माली साल 2023 में लिए गए कुल कर्जे से तजावुज कर चुकी है। नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग मॉड्यूल से लेस सेफ सिटी रावलपिंडी सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। शहर के अहम मकामात और हिसास तनसीबात की मॉनिटरिंग शुरू, मुकामी टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से कितनी बचत मुमकिन हुई और फेज़ 1 में कितने कैमरे लगाए गए हैं, देखिए खसूसी वीडियो में। इसका इफ्तिताह कर दिया। रावलपिंडी में मजमूनी तौर पर 306 मकामात पर 1886 कैमरे नस्ब किए जा रहे हैं। वज़ीर आला ने मुख्तसर वक्त और कम तरीन लागत में मनसूबे की तकमील पर तमाम टीम की काविशों को सराहा। 18 शहरों में सेफ सिटी की इंशाल्लाह ताला कल या परसों ग्राउंड ब्रेकिंग इंशाल्लाह हम करेंगे। 18 शहर वो हैं और 3 शहर ये हैं। पंजाब सेफ अथॉरिटी एक शहर की थी, अब अल्हम्दुलिल्लाह वो पंजाब सेफ अथॉरिटी पूरे पंजाब की बन चुकी है। मेरी नेक ख्वाहिशात पूरी पिंडी के लोगों के लिए, मेरी टीम के लिए जिन्होंने दिन रात काम किया और इस प्रोजेक्ट को। नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन 2024 के हवाले से रावलपिंडी पुलिस के सिक्योरिटी इंतजामात और इकदाम सीनियर अफसरान की जानिब से फोर्स की ऑन पॉइंट ब्रीफिंग। सीनियर अफसरान ड्यूटी से पहले अफसरान और जवानों को ड्यूटी के बारे में हदायत जारी कर रहे हैं। RO दफातर और पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी ड्यूटी सर अंजाम देने वाले अफसरान को भी ब्रीफ किया जा रहा है। पुलिस के साथ फराइज सर अंजाम देने वाली लेडी हेल्थ वर्कर्स के लिए भी ब्रीफिंग सेशंस का एहतमाम किया गया है। ब्रीफिंग सेशंस का मकसद ड्यूटी की अहमियत से आगाह करना है। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर रावलपिंडी रीजन सैयद खुर्रम अली के अहकामात पर रीजन भर में जनरल इलेक्शन 2024 के हवाले से तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई। रावलपिंडी रीजन के 4 अजला में दौरान इलेक्शन 12,500 से जायद पुलिस अफसरान और एहलकार, जबकि 4,000 से जायद दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हसास मकामात और दीगर पेट्रोलिंग ड्यूटी सर अंजाम देंगे। इलेक्शन कमीशन के जारी करदा ज़ाब्ता इखलाक पर मनोअन अमल दरामद को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। इलेक्शन के इनेकाद से कबल और दौरान इलेक्शन अमन अमान को बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन वसाइल को बरूए कार लाया जाएगा। RPO सैयद खुर्रम अली तफसीलात के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर रावलपिंडी रीजन सैयद खुर्रम अली के अहकामात पर रावलपिंडी रीजन के 4 अजला में जनरल इलेक्शन 2024 के हवाले से तमाम तर इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। इलेक्शन के दौरान रावलपिंडी रीजन पुलिस के 12,500 से जायद अफसरान और एहलकार, जबकि 4,000 से जायद दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान और एहलकार हसास मकामात समेत दीगर पेट्रोलिंग ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।